बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 नवंबर है और आज के दिन से नई तनख्वाह की जो थ्रेश होल्ड है वो उसका इतलाक हो रहा है स्वीडन के अंदर जो काम करने वाले हैं उन पे कि अगर वो अपने पेपरों को रिन्यू कराना चाहते हैं तो वो मिनिमम सैलरी रिक्वायरमेंट जो है वो 27,360 को वो पूरा करेंगे। इसके अलावा जो पीछे वाले जिन्होंने पेपर अप्लाई किए थे वो भी अपने हिसाब से सैलरी के मिनिमम थ्रेश होल्ड को पूरा करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने सारा एक्सप्लेन किया था। आज की वीडियो में मैं सिंपली दो नई चीज़ें जो आई हैं वो बताना चाहता हूँ। आज सुबह मैं चेक कर रहा था कि आज 1 नवंबर है तो मिग्राखून बरकत या माइग्रेशन एजेंसी वाले कुछ नई अपडेट या प्रेस रिलीज जारी करेंगे और वही हुआ कि मैं उनकी वेबसाइट पे चेक कर रहा हूँ तो यहाँ पे एक प्रेस रिलीज है और उसमें 3 चीज़ें जो ऐसी है वो नई हैं और ये 3 चीज़ें मैं बताना चाह रहा हूँ आज की इस वीडियो में। उसमें एक तो ये है कि जो यूरोपीय यूनियन से काम करने वाले आए हुए हैं जिनके पास लॉन्ग टर्म रेजिडेंट परमिट यानी कि जिनके पास इटली या यूनान या फ्रांस या पुर्तगाल या स्पेन की पीआर है और वो यहाँ पे काम करने वाले आए हैं, उनके ऊपर उन्होंने आज क्लियर लिखा हुआ है कि उनके ऊपर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। दूसरी चीज़ जो उन्होंने लिखी हुई है कि कितने लोग एग्जैक्टली कितने नंबर्स हैं जिन्होंने पेपर लिए हुए यहाँ पे और उनकी सैलरी जो है इस रिक्वायरमेंट से कम है, उनको एग्जैक्ट नंबर का मालूम है। और तीसरा वो फॉलो अप कर रहे हैं कि वो काउंटर चेक करेंगे इस चीज़ को कि जो लोग अप्लाई करेंगे पेपर अप्लाई करने के लिए। तो मैं आखिरी चीज़ से पहले शुरू करता हूँ। इन्होंने कहा जी कि हमें मालूम है कि यहाँ पे कितने लोगों ने पेपर लिए हुए हैं और कितने लोगों की सैलरी उससे थ्रेशोल्ड से ऊपर और कितने लोगों की सैलरी से नीचे है। उन्होंने कहा जी कि 63,477 63,477 एक्टिव वर्क परमिट है इस वक्त स्वीडन के अंदर और उसमें से वर्क परमिट जिनकी सैलरी 27,360 से कम है वो 14,991 है। इसका मतलब 14,991 लोगों के जो सैलरीज है ये मिग्राखून बरकत को ऑलरेडी मालूम है कि इनके पास ये सैलरी नहीं है और वो इस बेस पे उनके पेपर ख़त्म हो सकते हैं। जो मुख्तलिफ सेक्टर्स में लोग काम करते हैं उसमें जो बेरी पिकर्स हैं या प्लांटर जो एग्रीकल्चर में काम करते हैं उनकी तादाद 3,559 है और जो लोग रेस्टोरेंट और किचन में और इस हेल्पर्स के तौर पे काम कर रहे हैं उनकी तादाद 1,895 है और जो कुक और कोल्ड बफेट वर्कर हैं उनकी तादाद 1,520 है। उसके बाद जो क्लीनर है उनकी तादाद 1,369 है और जो पिज़्ज़ा बेकर्स हैं उनकी तादाद 403 है। और ये लोग उन्होंने गिन के बताया कि ये लोग जो हैं ये ज़्यादा सबसे ज़्यादा अफेक्टेड हो रहे हैं इस वक्त और इनकी जो तनख्वाहें हैं वो उस लेवल के ऊपर नहीं आ रही और ये जो सेक्टर्स हैं इनकी जो सैलरीज है वो ट्रेड लेवल पे भी 27,360 से कम है और सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले सेक्टर भी इस वक्त यही हैं। सेकंड नंबर पर जो चीज़ बोली थी आपको कि वो फॉलो अप करेंगे। फॉलो अप का क्या मतलब है? अब स्वीडन में ये होता है कि अगर आदमी किसी के पास काम कर रहा है, मैं एग्जांपल से इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। किसी के पास काम करता है और उस काम के दौरान में वो अपने मालिक को बोलता है कि देखे जी अब जहाँ पे मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ, जो मेरी सैलरी है वो 22,000 या 24,000 बनती है और मुझे यहाँ पे रहने के लिए 27,360 की ज़रूरत है, तो क्या आप इस सैलरी को इंक्रीज़ कर सकते हैं? तो मोस्टली केसेस में क्या होता है कि जो मालिक होता है ठीक है जी मैं सैलरी को इंक्रीज़ करता हूँ लेकिन चूंकि इसका टैक्स इतना बनता है तो ये मुझे टैक्स में प्रॉब्लम आता है, तो क्यों ना हम इसको शेयर कर लें। शेयर करने का मतलब ये होता है कि जो एम्प्लॉई है वो टैक्स खुद पे करता है मालिक को, ठीक है मैं आपको एक्स्ट्रा पैसे पे करूँगा, आप बस सैलरी मेरी बढ़ा दें सैलरी स्लिप में और ताकि मेरे पेपर्स आके चल जाएँ। तो मिग्राखून बरकत वालों ने आज ये चीज़ लिखी है उन्होंने प्रेस रिलीज में, आप स्क्रीन पे इसका शॉट देख रहे हैं और उन्होंने लिखा, उन्होंने कहा जी कि इस चीज़ को हम फॉलो अप करेंगे कि जिन लोगों की सैलरी इस पहले कम थी और वो सैलरी उन्होंने बढ़ाई है, क्या वाक़तन वो सैलरी बढ़ाई गई है या सिर्फ डॉक्यूमेंट्स में बढ़ाई गई है। जब वाक़तन की बात आती है तो क्या बैंक में स्टेट फ़र्क, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ, क्या वो बैंक में आपकी सैलरी जा रही है आप उसको यूटिलाइज़ कर रहे हैं या मालिक आपको रियल में थोड़ी सैलरी दे रहा है और वो डॉक्यूमेंट्स में ज़्यादा सैलरी को बढ़ा के वो ज़्यादा दिखा रहा है ताकि आपके पेपर चलते रहें। तो ये एक वर्स सिनारियो है इस वक्त स्वीडन के अंदर कि वो इतना सख्त इस चीज़ को कंट्रोल करना जा रहे हैं। और ये चीज़ उन्होंने कहा जी कि जो सैलरी बढ़ाई है, दूसरा उस चीज़ को देखेंगे कि सैलरी जो है आपकी
وہ جو کلیکٹیو اوتار، اس کا مطلب ہے یونین کی طرف سے یا جو ٹریڈز ہیں ان ٹریڈز کے اندر کیا آپ کی سیلری اس لیول پہ ہے یا اس لیول سے آپ کی سیلری. فار ایگزامپل جو اس طرح ان کا کلیننگ کی جاب ہے، کلینک کی جاب میں اگر سیلری 20,000 یا 22,000 بن رہی ہے کسی کی، اور اس کو یکدم سے 27,360 ملنا شروع ہو جائے تو وہ کہیں گے اتنا بڑا جمپ کیسے ہے، جبکہ اس سیکٹر میں جو تنخواہیں ہیں وہ بہت کم ہیں، تو اس کو کیوں یہ اسپیشل تنخواہ اتنی زیادہ ملنے جا رہی ہے. تو یہ اس چیز کو کاؤنٹر چیک کریں گے. یہ دوسری چیز ہو گئی. میں کوئک چلنا چاہ رہا ہوں. تیسری چیز جو آج انہوں نے کہی کہ پچھلی دفعہ مجھے یاد ہے میں نے ویڈیو بنائی تھی، اور ویڈیو یہ بنائی تھی کہ جو لوگ یورپی یونین سے آتے ہیں اور جن کے پاس پی آر ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا اٹلی، یونان، پرتگال، اسپین، فرانس، ان ممالک کی پی آر اور یہاں پہ آ کے سیٹل ہوتے ہیں، کیا اس نئی سیلری کا اطلاق ان پہ ہوگا؟ تو میرا جواب تھا ہاں میں بھی اور نہ میں بھی. میں رسپانسبلٹی نہیں لے رہا تھا، لیکن مگرخون ورکر کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر کلیئر نہیں لکھا ہوا تھا. اس کے اوپر جو لکھا ہوا تھا میں آپ اسکرین کے سامنے رکھتا ہوں یہ شارٹ، اور اس میں اگر آپ دیکھیں تو انہوں نے ایک بتایا ہوا تھا جی کہ آپ یورپی یونین کے جو انڈر آتے ہیں، جو فری موومنٹ کے تحت ہیں لوگ، ان پہ اطلاق نہیں ہوگا. لیکن آج ایک ڈیفرنٹ سٹوری آئی ہے. ڈیفرنٹ سٹوری مین انہوں نے کھل کے لکھا ہوا ہے اس پیپر کے اندر. میں آپ کو تھوڑا سا اس کا ایک چیپٹر پڑھ کے سناتا ہوں. اس میں انہوں نے لکھا ہوا فار ایگزامپل دس مین دیٹ the people who apply for or have already been granted a resident permit on the basis of protection والوں پہ اطلاق نہیں ہوگا، close family ties والوں پہ ان کی اطلاق نہیں ہوگا، اور studies are not affected by increased maintenance requirement، یا studies کرنے والوں پہ بھی اس maintenance کا requirement نہیں ہوگا. nor are those covered by the temporary protection directive of the upper secondary school act. اس کو بعد لکھا یورپی یونین and EEA citizen and long-term resident who exercise their freedom of movement are also unaffected. اس کا مطلب ہے جو یورپی یونین سے جو لوگ پی آر لے کے یہاں پہ آئے ہیں ان کے اوپر اس نئی سیلری کا اطلاق نہیں ہوگا. تو یہ ایک بہت بڑی فیسلٹی ہے ان لوگوں کے لیے کم از کم جو یورپی یونین کے ممالک سے یہاں پہ آتے ہیں. آج انہوں نے کلیئر لکھا ہوا ہے. جو انہوں نے پہلے لکھا ہوا تھا وہ ایک ڈاؤٹ فل چیز تھی، وہ لکھا ہوا تھا. میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ میں رسپانسبلٹی نہیں لے رہا، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں آپ خود اس کو چیک کریں. لیکن آج میں اس کے بارے میں شور ہوں کہ جو یورپی یونین سے لوگ آ رہے ہیں ان کے اوپر اس چیز کا اطلاق نہیں ہوگا. میں نے کل صبح مگرخون ورکت وال کو کال کیا تھا اور صرف جو انفارمیشن جاننی چاہیے تھی کہ کیا لوگ جو اپنی فیملی کو بلانا چاہتے ہیں یہاں پہ، کیا ان فیملی والوں کے لیے بھی وہ 27,360 پلس ایکسٹرا کچھ چینجز آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی. تو انہوں نے کہا جی کہ جو فیملی کی ریکوائرمنٹ ہے وہ وہی ریکوائرمنٹ ہے جو پہلے تھی، اس میں کسی قسم کی چینج نہیں آ رہی. آج ایک اور چیز جو انہوں نے لکھی ہوئی یہاں پہ اگر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں کہ انڈیویجولز who meet all the requirement for a permanent resident permit are exempt to. اس کا مطلب ہے کہ جو وہ پی آر کے لیے ریکوائرمنٹس کو پورا کر رہے ہیں ان کی ضرورت نہیں ہے. اب دیکھیں یہاں پہ بھی ایک کنفیوژن تھوڑی سی آ رہی ہے کہ 27,360 منیمم سیلری ہے، آپ پیپر کو رینیو کرنے کے لیے جا رہے ہیں، لیکن انہوں نے لکھا کہ اگر آپ پی آر لینے کے لیے جا رہے ہیں اور پی آر لینے کے لیے اگر آپ تمام شرائط کو پورا کر رہے ہیں تو پھر آپ کے اوپر یہ شرط لاگو نہیں ہوتی. اس کا کیا مطلب ہوا کہ کیا جو پی آر کے لیے سیلری ہے وہ وہی کم ہے جو پہلے تھی، اور یہ صرف 5 سال کے لیے پیچھے آپ نے جو سیلری چلائی ہے وہ 27,360 چلائی ہے، یا پی آر کے لیے بھی 27,360 ہے پلس جو باقی ریکوائرمنٹ ہے وہ پورا کریں گے. یہ تھوڑی سی کنفیوژن آ رہی ہے اس میں. جس طرح یہاں پہ انہوں نے لکھا ہوا ہے اس سے تو یہ سمجھ آتا ہے کہ جو پی آر کے جو اپلائی کر رہا ہے انڈیویجولز who meet all the requirement for a permanent resident permit are exempt. جو پرمنٹ ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے جو ریکوائرمنٹ کو پورا کر رہے ہیں وہ ایگزمپٹ ہیں اس سیلری سے. مطلب وہ 27,360 کو شور نہیں کریں گے، وہ نارمل جو اپنی سیلری ہے جو سنگل انڈیویجول اور اس کے بعد فیملی اور بچوں کی اور گھر کو ملا کے سارا. تو آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دس. یہاں پہ جو لکھا ہوا ہے اس حساب سے سمجھ آ رہا ہے کہ ان کے لیے سیلری کا جو تھریش ہولڈ ہے وہ اپلائی نہیں ہوتا. آپ اس کو دوبارہ سے غور کر کے پڑھیں اور اس کے مطابق فیصلہ کریں. اور اگر آپ پی آر اپلائی کر رہے ہیں تو آپ مگرخون ورکت والوں سے رابطہ کریں اور ان سے پوچھیں آپ کہ کیا یہ باقی ہم لوگ. میں نے آج کال کرنے کی کوشش کی تو مجھے 1 گھنٹہ ویٹنگ ٹائمز بتا رہے تھے، تو 1 گھنٹہ میرے لیے بہت زیادہ تھا انتظار کرنا ان کے لیے.
لیکن میں ان کے لیے کو ای میل کر کے تو یہ انفارمیشن ان سے کنفرم کر کے تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو انشاءاللہ اس کے متعلق بتا دوں گا۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، شکریہ۔